बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैं अस्फ़हान के एक इलाके में रहता था और वहाँ के लोग संगे मरमर से बने हुए एक घोड़े नुमा बुत की पूजा किया करते थे और मैंने उनके इस अमल को बुरा समझता था। फिर किसी ने मुझे बताया कि तुम जिस दीन की तलाश में हो उसके पैरोकार तो मगरिब में पाए जाते हैं। चनाचा मैंने सामान्य सफ़र तैयार किया और मगरिब की तरफ चल दिया। एक शहर में जा पहुँचा और वहाँ के लोगों से पूछा, यहाँ सबसे बड़ा आलिम कौन है? उन्होंने मुझे एक ऐसे आदमी का पता बताया जो गिरजा घर में बैठता था और मैं उसके पास गया और उससे कहा कि मैं मशरिक से आया हूँ, नेकी और भलाई की तलाश में मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। अगर आप मुनासिब समझे तो मैं आपके पास रहकर आपकी खिदमत करूँ और अल्लाह ताला ने इसके बदले में जो इल्म आपको अता फरमाया है इसमें से कुछ मुझे भी सिखाते। हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि उन्होंने इजाज़त देते हुए कहा कि ठीक है, और यूँ मैं उनके पास इस शख्स की तरह रहने लगा जिसके ज़िम्मे गंदम, सरका और जैतून का हिसाब किताब हुआ करता था, और जब तक अल्लाह ताला ने चाहा मैं उनकी सोहबत में रहा। बिला आखिर उनकी मौत का वक्त आ पहुँचा। मैं उसके सरहाने बैठ कर रोने लगा। उसने रोने का सबब दरियाफ्त किया। मैंने कहा कि मैंने भलाई की जुस्तजू में अपना वतन छोड़ा। अल्लाह ताला ने मुझे आपकी अच्छी सोहबत से नवाजा और आपने अल्लाह ताला के अता करदा मुझे अलूम सिखाए। अब आप वफात पा रहे हैं, अब मैं आपके बाद कहाँ जाऊँगा? उसने कहा कि फलां जगह मेरा एक भाई रहता है और वो हक पर है। जब मैं मर जाऊँ तो तुम उसके पास जाना, उसे मेरा सलाम कहना और बताना कि मैंने तुम्हें उसकी सोहबत इख्तियार करने की वसीयत की है। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब उनका इंतकाल हो गया तो मैं वहाँ से उठा और उनके बताए हुए आदमी के पास जा पहुँचा। वहाँ पहुँचकर उन्हें बताया कि आपके फलां भाई ने आपको सलाम भेजा है। उन्होंने सलाम का जवाब देकर पूछा कि उन्हें क्या हुआ। मैंने कहा कि उनका इंतकाल हो चुका है। फिर मैंने उसे अपना सारा किस्सा सुनाया। उन्होंने मुझे आपकी सोहबत में रहने की वसीयत की है। उसने मुझे साथ रहने की इजाज़त दे दी, मेरे साथ अच्छा बर्ताव किया। अब मैं पहले ही की तरह उसके यहाँ रहने लगा। जब उनकी भी मौत का वक्त करीब आया तो मैं उनके सरहाने बैठ कर रोने लगा। उसने रोने की वजह पूछी तो मैंने कहा कि मैंने अपना वतन छोड़ा, बस अल्लाह ताला ने मुझे फलाह की सोहबत अता फरमाई। उन्होंने अच्छा साथ निभाया और अल्लाह ताला के अता करदा अलूम से फैज़ याब किया। और जब उनकी वफ़ात का वक्त करीब आया तो उन्होंने मुझे आपका पता बताया। आपने भी मेरे साथ अच्छा सलूक किया और अल्लाह ताला के अता करदा अलूम में से मुझे सिखाया। और अब आप भी इस दुनिया से जा रहे हैं तो अब मैं कहाँ जाऊँगा? उसने कहा कि फलां मुल्क के रूम में मेरा एक भाई रहता है, वो हक पर है। उसके पास जाकर मेरा सलाम कहना और बताना कि मैंने तुम्हें उसके पास रहने का हुक्म दिया है। जब ये शख्स भी फौत हो गया तो मैं वहाँ से निकलकर सफ़र करते हुए उनके बताए हुए शख्स के पास मुल्के रूम पहुंचा और उनसे कहा कि आपके फलां भाई ने आपको सलाम कहा है और मुझे आपके पास रहने का हुक्म दिया है। उन्होंने सलाम का जवाब दिया और पूछा कि वो कैसे हैं। मैंने कहा कि वो वफात पा चुके हैं। फिर मैंने उन्हें अपना सारा किस्सा सुनाया और कहा कि उन्होंने मुझे आपकी सोहबत इख्तियार करने का हुक्म दिया है। उन्होंने मुझे कबूल करके अच्छी सोहबत से नवाजा और अल्लाह ताला की अता करदा अलूम से भी बहुत कुछ सिखाया। जब उनका वक्त विसाल करीब आया तो मैं उनके सरहाने बैठ कर रोने लगा। उन्होंने रोने का सबब दरियाफ्त किया तो मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने मुझे आपकी सोहबत अता फरमाई। अब आप वफात पा रहे हैं तो मैं कहाँ जाऊँगा? उन्होंने कहा कि तुम कहीं भी ना जाओ, क्योंकि मैं किसी ऐसे शख्स को नहीं जानता जो हक पे हो और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दीन का पैरोकार हो। लेकिन अब वो वक्त करीब आ चुका है कि इस पूरी सरजमीन में एक नबी अलैहिस्सलाम का ज़हूर होने वाला है या शायद हो चुका है। लिहाजा तुम मेरी वफात के बाद इसी गिरजा में ठहरे रहना और यहाँ से गुजरने वाले ताजरों के हर काफिले से पूछते रहना, क्योंकि रूम में दाखिल होने के लिए अहले जहाज के तजारती काफिले यहीं से गुजरते हैं। लिहाजा जब अहले हजाज के ताजरों का कोई काफिला रूम में आए तो उनसे पूछना कि क्या तुम्हारे यहाँ किसी ने नबूवत का दावा किया है। जब तुझे किसी शख्स के बारे में बता दिया जाए कि उसने नबूवत का दावा किया है तो तुम उनके पास चले जाना, क्योंकि ये वही होंगे जिनकी बशारत हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम ने दी है और इनकी निशानी ये है कि इनके दोनों कांधों के दरमियान महर नबूवत दरख्शां होंगी और वो हदिया तनावुल फरमाएंगे लेकिन सदका कबूल नहीं करेंगे। हज़रत सैयदना सुलेमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि इतना कहकर वो शख्स भी इंतकाल कर गया और मैं वहीं ठहरा रहा और हर गुजरने वाले काफिले के बारे में मालूमात लेता रहा, यहाँ तक कि मक्का मुकरमा के कुछ लोग मेरे पास से गुजरे। मैंने उनसे उनका वतन पूछा तो उन्होंने बताया कि हम
حجاز سے آ رہے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ تمہارے ہاں کسی نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ ہاں۔ میں نے کہا تم میں سے کوئی شخص مجھے اپنا غلام بنا لے اور مکہ مکرمہ تک پہنچا دے، پھر وہاں پہنچا کر چاہے تو بیچ دے یا چاہے تو خدمت لیتا رہے۔ چنانچہ ان میں سے ایک شخص نے مجھے اپنا غلام بنا لیا اور سواری پر بھی جگہ دے دی۔ مکہ مکرمہ پہنچ کر اس نے مجھے 2 حبشیوں کے ساتھ ایک باغ میں کام پہ لگا دیا۔ ایک دن میں باغ سے نکل کر مکہ مکرمہ میں گھوم رہا تھا کہ اپنے علاقے کی ایک عورت سے میری ملاقات ہوئی۔ میں نے کچھ دیر اس سے گفتگو کی تو اس نے مجھے بتایا کہ اس کے آقا اور گھر والے سب نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ پھر میں نے آپ علیہ السلام کے بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے بتایا کہ آپ علیہ السلام رات کو اپنے صحابہ کے ساتھ حجر اسود کے پاس تشریف فرما ہوتے ہیں اور صبح کو تشریف لے جاتے ہیں۔ حضرت سیدنا سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رات اس غور و فکر میں بیٹھا ہوا تھا کہ کہیں میرے ساتھ کام کرنے والے مجھے کھو نہ دیں، تاکہ اتنے میں کچھ لوگوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا؟ میں نے کہا پیٹ میں درد ہے۔ پھر جب رات ہوئی، حجر اسود کے پاس سرکار دو عالم بے قصوں کے مددگار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا وقت ہوا تو میں وہاں جا پہنچا۔ آپ علیہ السلام حجر اسود کے پاس تشریف فرما تھے اور صحابہ کرام آپ علیہ السلام کے سامنے بیٹھے ہوئے تھے۔ میں آپ علیہ السلام کی پشت مبارک کی طرف ہوا تو آپ علیہ السلام میرے دل کی بات جان گئے اور اپنی چادر مبارک کمر سے سرکا دی۔ میں کندھوں کے درمیان مغر نبوت کی زیارت سے مشرف ہوا تو دل نے کہا اللہ اکبر، ایک نشانی تو دیکھ لی۔ پھر اگلی رات میں نے اسی طرح کیا۔ اس رات میں کچھ کھجوریں جمع کر کے انتظار کرنے لگا۔ جیسے ہی آپ علیہ السلام کی تشریف آوری کا وقت ہوا تو میں نے کھجوریں لی اور حاضر ہو کر خدمت میں پیش کی۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کیا ہے؟ میں نے عرض کی کہ صدقہ ہے۔ آپ علیہ السلام نے وہ کھجوریں اپنے صحابہ کو تناول کرنے کا حکم دیا اور خود ان میں سے کچھ بھی تناول نہ فرمایا۔ میرے دل نے کہا اللہ اکبر، یہ دوسری نشانی ہے۔ پھر تیسری رات بھی میں نے کچھ کھجوریں جمع کی اور آپ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہو کر پیش کر دی۔ آپ علیہ السلام نے ان کے متعلق بھی پوچھا کہ یہ کیا ہے تو میں نے عرض کی کہ یہ ہدیہ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں خود بھی تناول فرمایا اور صحابہ کرام نے بھی کھائیں۔ یہ دیکھتے ہی میں نے کہا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی اور معبود نہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رسول ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے میرا حال دریافت فرمایا تو میں نے سارا واقعہ کہہ سنایا۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جاؤ اور جا کر اپنے آپ کو خرید لو۔ چنانچہ میں اپنے مالک کے پاس آیا اور کہا کہ میرا نفس مجھے بیچ دو۔ مالک نے کہا کہ میں تجھے اس شرط پر بیچتا ہوں کہ تم میرے لیے کھجور کے 100 درخت لگاؤ یہاں تک کہ وہ تیار ہو کر پھل دینے لگے اور اس کے ساتھ کھجور کی گھٹلی کے برابر سونا بھی دو۔ چنانچہ میں خدمت اقدس میں حاضر ہو کر ساری بات عرض کی تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اس نے مانگا ہے اسے دے دو۔ جس کنویں سے تم باغ کو سیراب کرتے ہو اسے 1 ڈول پانی بھر کر میرے پاس لے آؤ۔ سیدنا سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے مالک کے پاس گیا اور اس کی مطلوبہ شرائط پر اپنے آپ کو خرید لیا اور جس کنویں سے باغ کو سیراب کیا جاتا تھا اس سے پانی کا 1 ڈول بھر کر بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو گیا۔ آپ علیہ السلام نے میرے لیے دعا فرمائی۔ پھر میں نے اس پانی سے کھجوروں کے درخت لگا دیے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم ان میں سے ایک بھی کھجور کا درخت نہیں مرجھایا۔ جب اس کا پھل ظاہر ہو گیا تو میں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہو کر عرض کی پھل پک کر تیار ہو چکا ہے۔ آپ علیہ السلام نے کھجور کی گٹلی کے برابر سونا منگوایا اور مجھے عطا فرمایا۔ میں وہ سونا لے کر ایک آدمی کے پاس چلا گیا اور ترازو کے ایک پلڑے میں سونا اور دوسرے میں کھجور کی گٹلی رکھ دی۔ اللہ کی قسم سونے والا پلڑا زمین سے نہ اٹھا۔ پھر میں بارگاہ نبوت میں حاضر ہوا اور آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اتنے وزن کی بھی شرط مان لیتے تو سونے کا یہ ٹکڑا اس سے بھی بھاری ہوتا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے بعد میں حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو گیا اور ہر وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتا رہا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اس قلب سلیم عطا فرمائے اور قرآن اور حدیث میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔